अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आमिर होस्ट खावर गुमन, मेरे साथ मेरे पैनलिस्ट सैयद नकवी साहब, चौधरी गुलाम हसन साहब और हसन अयूब साहब मौजूद हैं। नाज़रीन, स्टोरी आपने देखा कि जो एक लॉन्ग मार्च था या प्रोटेस्ट था, जलसा था, जुलूस था, धरना था, जो भी आपने नाम देना है, ओवर द वीकेंड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किया। उनका दावा है कि हमने कामयाब किया। हुकूमत का ज़ाहिर है उसके बिल्कुल बारक्स दावा है। वो स्टोरी भी चल रही है। अभी थोड़ी देर पहले मैं सुन रहा था कि एक दफ़ा फिर मोहतरम चीफ मिनिस्टर केपी वो एक क्लैरिफिकेशन दे रहे हैं कि कितने ही मुश्किल हालात में वो वहाँ पे पहुंचे और उसके बाद केपी हाउस से किस तरह निकले। वो एक पूरी की पूरी एक स्टोरी एक्सप्लेन कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हमारे जो फॉलोअर्स हैं, हमारे जो वोटर सपोर्टर्स हैं, उनको कन्फ्यूज़ किया जा रहा है, तो मैं उनको जो है असल सूरत हाल से आगाह कर रहा हूँ। लेकिन आज सबसे पहली स्टोरी जो हम करने जा रहे हैं, ये भी गुज़िश्ता से व्यवस्था है। आपको पता है कि वो जो एक मुअम्मा बना हुआ है 26वीं आईनी तरमीम का, और 26वीं आईनी तरमीम में क्या होगा, मसवदा, तो आपको पता है मजवजा मसवदा। अब क्या करें, हमने इतनी मुश्किल उर्दू हमें सिखा दी है कि वो जो एक ड्राफ्ट है जो तजावीज़ हैं आईनी तरमीम 26वीं क्या होगी, उसके अंदर क्या शामिल होगा, क्या शामिल नहीं होगा, हुकूमत क्या चाह रही है, हुकूमत के दिल के अंदर वो कौन से अरमान हैं, वो ये 26वीं आईनी तरमीम को पूरा करने के लिए वो जो है वो एक सारा ये कोशिश कर रहे हैं। आज एक और डेवलपमेंट भी हो गई है, नेशनल असम्बली के स्पीकर ने भी एक खत लिख दी है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाजरीन आपको हम सुनवाते हैं कामरान मुर्तज़ा, क्योंकि पाकिस्तान जो है उलमा इस्लाम उनकी लीडरशिप मौलाना फजल रहमान साहब खास तौर पर इस वक्त जो है मरकज़ निकाह बने हुए हैं। तमाम जो पाकिस्तान के अंदर सियासत हो रही है, नंबर गेम का मामला है, उनके सैनेटर्स और उनके जो मेंबर्स ऑफ द नेशनल असम्बली हैं वो इंतहाई क्रूशल किरदार अदा करेंगे अगर ये 26वीं आईनी तरमीम होनी है। मसवदे मजवजा मसवदा जो है, उस हवाले से मोहतरम कामरान मुर्तज़ा साहब क्या फरमा रहे हैं, सुनिए। एक तो उनकी तरफ से डॉक्यूमेंट हमको पीपल्स पार्टी की तरफ से मिल गया हुआ है, हमारा डॉक्यूमेंट भी तैयार है और वो मौलाना साहब के पास है। मौलाना साहब किसी वक्त भी वो शेयर कर लेंगे जब वो मुनासिब समझेंगे। गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट यकीनन अब तक आ जाना चाहिए। ऑफिशियल डॉक्यूमेंट आएगा तो उस पे बात आगे बढ़ेगी। पीपल्स पार्टी का डॉक्यूमेंट उसको ऑफिशियल डॉक्यूमेंट नहीं कहा जा सकता। वजह यह है कि पीपल्स पार्टी कभी इत्तेहादी तो है नून लीग की या गवर्नमेंट को सहारा दिए हुए, मगर वो अक्सर क्लेम करते हैं कि हम गवर्नमेंट नहीं है, या हम सिर्फ अपनी पार्टी के तौर पे जो है ये बात कर रहे हैं। तो एक ऑफिशियल जो है डॉक्यूमेंट भी आना चाहिए, फिर हम भी अपना डॉक्यूमेंट रख देंगे। जो कुछ हो बातचीत के बाद हो, ये लोगों के लिए करना है। जब लोगों के लिए करना है तो फिर हमारी कोई ज़ाती अनाओं का सवाल पैदा नहीं होगा। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज जो है आपने देखा कि प्रेसिडेंसी के अंदर ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई, फ़लस्तीन के साथ यकजहती के नाम पे ये कॉन्फ्रेंस हुई। एक आध तस्वीर अगर पुलिस साहब दिखा दें, वहाँ पे एक मुलाकात भी हुई। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब बैठे हुए हैं जो मेन चेयर्स के ऊपर, उनके दाएं जो हैं प्राइम मिनिस्टर साहब बैठे हैं और बाएं तरफ जो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बैठे हैं। वो जो आज खबरें चली हैं, कुछ अंदरूनी स्टोरी हैं। अंदरूनी स्टोरी जो है वो बताई जा रही है कि मौलाना साहब के साथ जो है मोहतरम आसिफ अली जरदारी साहब ने बात की है। उनके सामने कुछ जो है शराइत रखे ही हैं, तजावीज़ रखी हैं। आने वाले दिनों के अंदर मजीद बात होगी। लेकिन कामरान मुर्तज़ा साहब क्या फरमा रहे हैं कि ये जो मसवदा है, क्या पीटीआई वो जो है खास तौर पर ये पीपल्स पार्टी का मसवदा कौन सा है, पीएमएलएन का मसवदा कौन सा है, हुकूमती मसवदा कौन सा है, वो उन्होंने बताया। अब पीटीआई की बात करें कि आप पीटीआई को ऑन बोर्ड लेना चाहिए कि नहीं। हमने पहले भी कहा है कि पीटीआई जो है ना बड़ा से एक स्टेक होल्डर है और उसको आप 80-90 उनकी सीटें हैं, उस तरह से इग्नोर नहीं कर सकते आउटराइटली। और जिसको इग्नोर नहीं कर सकते उसके साथ बातचीत होनी चाहिए। वो भी लोगों की नुमाइंदगी करते हैं तो उनको इग्नोर न किया जाए। असद कैसर साहब ने गुज़िश्ता रोज बात की एयरवाई के साथ, उनसे जब ये सवाल किया गया, उन्होंने कहा कि आईनी तरमीम देखिए माजी के अंदर भी 2010 में हुई या उससे पहले जो भी तरामीम आइन के अंदर नाजरीन हुई हैं, तो कंसेंसस होता है, ऑल पार्टीज बैठती हैं पार्लियामान के अंदर जो मौजूद हैं और उसके ऊपर फिर आगे बढ़ा जाता है, क्योंकि आईनी तरमीम किसी खास एक पॉलिटिकल पार्टी का मकसद नहीं होता। आइन तो सबका साझा होता है। क्या फरमा रहे हैं, सुनिए। हम ये इनकार नहीं कर रहे हैं कि हम कोई बात नहीं करना चाहते, लेकिन अगर आप जोर और जबरदस्ती से और
बंदूक की जोर से करेंगे नहीं। आप बिल्कुल आप हमारे साथ निगोशिएट करें, माहौल को खुला छोड़ें, किसी के ऊपर दबाव न हो। हम देखेंगे कि अगर कोई मीनिंगफुल कोई अच्छी प्रपोजल्स हो तो हम डेफिनेटली सपोर्ट करेंगे, लेकिन अगर उसकी पीछे सियासी एजेंडा हो तो किसी सियासी एजेंडे को हम मुखालिफत करेंगे। अब आपको दिखाते हैं नाज़रीन, आज एक खत लिखा गया है मोहतरम नेशनल असम्बली के स्पीकर साहब अयाज सादक साहब की तरफ से। उसके अंदर खत के अंदर वो ये एक्सप्लेन कर रहे हैं कि आपके सामने अंग्रेजी में देख लिया आपने। वो ये लिख रहे हैं उस खत में कि ये जो इसका उर्दू तर्जुमा आपको जो है सुना देते हैं कि इलेक्शन कमीशन के सामने कानून का एक सादा सा सवाल है कि आया मज़कूरा बाला मखसूस नशिस्तें इलेक्शन एक्ट 2017 के सेक्शन 67 और सेक्शन 104 और आइन के आर्टिकल 51 के मुताबिक अलाट की जाएं, या सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक जो कि पार्लियामान की जानिब से इलेक्शन एक्ट 2017 में तरामीम से कबल आया था। मजीद ये कि तकरीबन 3 हफ्ते गुजर जाने के बाद बावजूद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कोई फैसला नहीं किया गया, जो कि मुल्की कानून की खिलाफ वर्जी और पाकिस्तान की पार्लियामेंट के कानून के अख्तियारात पर सवालिया निशान लगाने के मुतरादिफ है। इसलिए ये पार्लिमानी रहनुमाओं ने मुझसे जो दरख्वास्त की है कि आपको अर्जेंट या दहानी करवाऊं कि इस कानूनी जो स्कीम के मुताबिक अमल किया जाए जो आइन और कानून फराहम करता है। मैं इस बात का इयादा करता हूं कि इस मामले को आइन की मौजूदा शिकों और पार्लियामान के जरिए तरमीम शुदा इलेक्शन एक्ट 2017 के मुताबिक बगैर किसी ताखीर के हल किया जाए। हसन, पहले मैं आपके पास आता हूं। ये आईनी तरमीम कभी ये दावा करते हैं कि नंबर गेम पूरी हो गई है, सारा मामला सेट है, तय है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी ये वाला मामला जब सुप्रीम कोर्ट को खत लिख दिया इलेक्शन कमीशन ने भी, उन्होंने कहा जी ये मामला है, हमें पार्लियामान ने ये कर दिया है, आपकी तरफ से एक हमारे पास ऑर्डर है। गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस साहब ने भी ये फरमाया, काजी फैसल साहब ने एक केस की जो है वो समाअत के दौरान, कि सुप्रीम कोर्ट का जो हुक्म है उसके ऊपर अमल दरामद सही हो या गलत हो वो तो मानना पड़ेगा। अब ये क्या हो क्या रहा है आईनी तरमीम के हवाले से, आपके पास खबर क्या है? नहीं, खबर तो ये है कि बातचीत हो रही है और तकरीबन इस पर इत्तेफाक राय हो चुका है। ये तो हम काफी अमेंडमेंट के ऊपर तकरीबन हो चुका है। देखिए, सियासत में तो लास्ट मिनट तक अपने अपने मौक़िफ़ पर फ्री कैंड डटे रहते हैं और ये सियासत हो रही है आपकी नजर में? जी हाँ, मुल्कों के दरमियान भी, इवन के ब्रदर कानून साजी है ना, मैं कानून साजी में भी, कानून साजी में बिल्कुल होती है। हर सियासी जमात का अपना सियासी मुफाद होता है। यानी ये कह देना कि अगर पीटीआई किसी मुज़ाकरात में बैठेगी तो उसका मुफाद नहीं होगा, गलत बात है। मुस्लिम लीग नवाज किसी मुज़ाकरात में बैठेगी तो उसका मुफाद नहीं होगा, गलत बात है। जमात इस्लामी, JUIF, पीपल्स पार्टी, हर एक का मुफाद है और वो बेसिकली पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। वो अपने अपने वोट बैंक के मुफाद को प्रोटेक्ट करना उनका जाती मुफाद होता है। ये बात है यहाँ पे वोटर्स का ही मुफाद जो टेक जी, यहाँ पर लिटिगेंट्स जो जाएंगे, अदालतों के अंदर जाएंगे, या जिस किस्म की जो इस टाइम सफर कर रहे हैं लोग, तीसरी पुश जाकर जो है ना फवाद साहब ने हमारे साथ एक इंपॉर्टेंट बात करना चाहता हूं। मैं आपको वेलकम कर लें तो फिर मैं वही उनको वेलकम कर रहा हूँ। प्रोग्राम आपका है, आप बोलिएगा, सारा कुछ कहिएगा। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपने वक्त दिया। ये बात हो रही है आईनी तरमीम की। आज मोहतरम अयाज सादक साहब ने एक दोबारा खत लिख दिया है कि वो जो मखसूस नशिस्तों का मामला है और उनको कहा है उन्होंने इलेक्शन कमीशन को कि एक खत आपको पिछले महीने भी 19 तारीख को लिखा था और आपने उसके ऊपर अमल नहीं किया। अब ये हमने जो तारीख पढ़ी है पाकिस्तान की, 1973 का कानून, तमाम तर इख्तलाफात जो भी नजरियात के दरमियान मौजूद थे, लेकिन कंसेंसस क्रिएट किया गया। 2010 में जब आईनी तरमीम हुई 18वीं, आपको पता है कि जो 29 मेंबर कमेटी बैठी, महीनों हफ्तों उन्होंने बातचीत की। अब ये बात हो रही है कि जी हमारे नंबर पूरे हो जाएंगे तो हम कर लेंगे। नंबर पूरे करने की कोशिश की जा रही है। खबर आपके पास क्या है और ये आप क्या देख रहे हैं, ये 26वीं आईनी तरमीम होगी या नहीं? देखिए गौहर साहब, एक तो बात कंफर्म हो गई ना, जो आज का लेटर है उसने जो अंसार अब्बासी साहब की स्टोरी थी पिछले हफ्ते कि नंबर पूरे नहीं हैं, आज के लेटर से ये तो कंफर्म हो गया कि नंबर पूरे नहीं हैं। और अब ये तरीका बना रहे हैं स्पीकर साहब, या स्पीकर साहब तो खैर शरीफ आदमी है, जो भी PMLN में और लोग, वो ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन जो है वो रिजर्व सीट्स हमें सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन के कंट्रवेंशन में हमें दे दे तो फिर हम आईनी तरमीम करवा लेंगे। अब ये जो लेटर है अयाज सादक साहब का,
इस पर इलेक्शन कमीशन पहले ही एक फैसला ले चुका है। और आपको याद होगा जो मीटिंग्स, एक मैराथन मीटिंग सेशंस की थी इलेक्शन कमीशन ने, उस मीटिंग्स के बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को लेटर लिख दिया था और सीएम डाल दी थी कि जनाब अब कानून आ गया है तो अब आप हमें गाइड करें कि हमने इसमें क्या करना है। और सुप्रीम कोर्ट की अभी तक बेंच जो है वो दोबारा नहीं बैठा उसके ऊपर। अब उस इलेक्शन कमीशन के फैसले में जिसमें उन्होंने कर चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच कर चुके हैं, अब इलेक्शन कमीशन अपना फैसला रिव्यू करेगा और कर सकता है इलेक्शन कमीशन। तो इस वक्त वैसे खबर आ रही है कि कल एक इजलास बुला लिया गया है आपके हमारे दोस्त सिकंदर सुल्तान राया साहब ने, और इसके ऊपर वो डेफिनेटली एक आईनी इदारा है, वो अपने फैसले को तब्दील भी कर सकते हैं। लेकिन खबर मसला ये है ना कि वो एक फैसला कर चुका है कमीशन और उसके फैसले के ऊपर वो सुप्रीम कोर्ट जा चुका है। अब इसमें तो कोई शुबा ही नहीं है कि इलेक्शन कमीशन तो 12 एक्ट कर रहा है एक्सटेंशन ऑफ गवर्नमेंट के तौर के ऊपर, इंडिपेंडेंट इदारे के तौर पे तो अभी तक उन्होंने एक्ट नहीं किया। लेकिन उनके लिए मुश्किल होगा मेरे ख्याल में अपने फैसले को रिव्यू करना और फिर सुप्रीम कोर्ट में जाके फिर तो वापस ही लेने वाली बात होगी ना कि सुप्रीम कोर्ट से आपने फैसला अप्लाई किया और वापस नहीं लिया। तो दो बातें तो भी क्लियर हो गई हैं। पहली बात ये हो गई है कि नंबर अभी तक नहीं है। दूसरी बात यह है कि इलेक्शन कमीशन पे डिपेंडेंस है कि वो रिजर्व सीटें दे तो फिर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो। तीसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर ये इस तरह से अमेंडमेंट आ गई तो पहले ही एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी है कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली की कंप्लीशन के बगैर आप आईनी तरमीम कैसे कर सकते हैं, सेनेट में खैबर पख्तूनख्वा के बगैर जो है वो आप कैसे तरमीम कर सकते हैं। और अगर ये कंट्रोवर्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट के आ गया तो ये तरमीम और ज्यादा फारग हो जाएगी। तो ये तरमीम होती नजर नहीं आ रही। मैं चाहूंगा जरा थोड़ी सी वजाहत मैं एक सवाल करना चाह रहा हूँ, एक वजाहत देना चाह रहा हूँ। अब वजाहत सर ये लेना चाह रहा हूँ, जरा आप ये फरमा दीजिएगा, मुझे अभी तक समझ नहीं आ रही क्या 63A का फैसला जो है वो नजरसानी मंजूर करने से ये आईनी तरमीम होगी या मखसूस नशिस्तें देने से होगी? अब मुझे समझ नहीं आ रही पीटीए का मौकफ है क्या। कभी वो 63A वाले फैसले को इसकी वजह बताते हैं और कभी आप बताते हैं वजह जो है वो मखसूस नशिस्तें हैं। एक बात पर तो खड़े रहे ना। ठीक है, नहीं हसन, बात यह है कि हर वो कदम जिससे नंबर चेंज हो रहे हों वो इकदाम जो हैं वो लिए जा रहे हैं आपके दोस्तों की तरफ से। तो चाहे वो रीकाउंटिंग करके नून लीग को नशिस्तें देने का मामला हो, चाहे 63A की रिवर्सल का मामला हो, और चाहे आप रिजर्व सीट सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ देने का मामला हो, एम एक है और वो ये है कि किसी तरीके से नंबर पूरा हो जाए। नंबर पूरा नहीं हो रहा, वो आप पूरा। चलें, बिल्कुल सही। चौधरी साहब, हम बाकी लोगों को भी अपने पैनलिस्ट को शामिल करें। हैदर नकवी साहब, खबर आपके पास तो पहले दिन से आप ये बता रहे हैं कि कोई लंबी चौड़ी तरमीम नहीं होने जा रही और शायद कोई कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट के अलावा और कोई ये जो बाकी था आर्टिकल 8 के अंदर 245, ये मुसवदा क्यों नहीं, ये ना कराची से सामने आ रहा है ना बाहर से सामने आ रहा है? अगर कोई सवाल भी करना है तो चौधरी साहब से पूछ लीजिएगा। देखिए, मुसवदा कोई है ही नहीं तो कहां से सामने आएगा? सही है। मुसवदा तो है ही नहीं, मुसवदे का कोई वजूद नहीं है और पहले दिन से कोई वजूद नहीं है। वो जो मैं बार बार एक बात करता हूं जिसको आप बहुत आगे भी बढ़ाते हैं, ट्रक की बत्ती के पीछे सारे लगे हुए। लेकिन आपने अभी एक बड़ी जबरदस्त इंट्रो में जो आपने सुनवाया था मुर्तजा साहब का क्लिप, जो JUI के हैं, उन्होंने एक बहुत अच्छी बात की और अब मेरा ख्याल है वक्त आ गया है कि पाकिस्तान को इस पर सोचना होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो ऐसे लोग हैं जो वाकई रियासत के साथ चलना चाहते हैं, जो एहतजाज की सियासत से, जलाओ घेराव की सियासत से दूर रहना चाहते हैं, जो पार्लियामेंट के निजाम को चलाना चाहते हैं, जो रियासत के निजाम को चलाना चाहते हैं, वो आगे आए और आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी साथ बिठा लें। आप क्योंकि पार्लियामेंट में तो है ना, वो आप इस वजूद से तो इनकार नहीं कर सकते। बिल्कुल सही आपकी राय सामने मौजूद है तो आप उनसे बैठे, उनसे बात करें। आप जो भी मुसवदा बनाना चाहते हैं, जो भी जिस तरह की जो भी आप अमेंडमेंट्स लेकर आना चाहते हैं, आप उनसे बात करें, उनको साथ लेके चलें। इसी तरह आप मुल्क को चला सकते हैं। आप इस तरह मुल्क को नहीं चला सकते। बात आपकी बिल्कुल सही है। असल में वो जिस अंदाज से वो करने की कोशिश की गई थी वही तो मसला हो गया ना। आपकी बात वही मैं बात करना चाह रहा हूँ कि आप इस तरह मुल्क को नहीं चला सकते। आपको एक पार्लिमानी निजाम को ताकत देने के लिए ये स्टेप्स लेना होंगे, वरना फिर आप पार्लिमानी निजाम को ताकत नहीं दे सकते। फिर आपका पार्लिमानी निजाम कभी भी सर्वाइव नहीं कर सकता, जगह नहीं पकड़ सकता। तो ये बड़ा जरूरी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस पर सोचे। मैंने कल भी ये बात की थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इस पर सोचे। आपकी राय आगे जी बिल्कुल। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, चौधरी साहब से सवाल भी कर लीजिए, कोई कॉमेंट कर लीजिए। चौधरी साहब।
फवाद चौधरी साहब, आप जमहूरियत को बचाने के लिए और ये हुकूमतें जो हैं इनको चलाने के लिए अब थोड़े से लोटे आपने दे दें, खुद ही चुन के वहाँ से पीटीआई से। इतना तरद्दुद कर रहा है, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को भी आपने एम्बेरसमेंट में डाला हुआ है, इलेक्शन कमीशन को भी आपने आज कहा कि आप आइन और कानून के तहत जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला उस पर अमल ना करो, जो हमने हुक्म दिया उस पर अभी तक अमल क्यों नहीं? तो थोड़े जे लोटे लब के इन्होंने दे दो, बड़े बेचैन हो रहे हैं। जोसेफ, असल बात यह है कि आईनी तरमीम जो हैदर कह रहे हैं या हसन भी कह रहे हैं और इससे पहले कामरान मुर्तजा साहब ने, देखिए आइन का तो जो सारा जेनेसिस है ना वो होता ही है कि वो इत्तेफाक हो सारी, बिल्कुल सही, और ये आम कानून साजी नहीं है। आइन का तो मतलब ये है कि आपका इत्तेफाक हो। लेकिन देखिए ना, यहाँ पे तो मसला ये है कि जो अगरचे अभी हैदर नकवी साहब कह रहे हैं कि कोई उसका मसौदा नहीं आया, लेकिन लॉ मिनिस्टर साहब ने देखें सुप्रीम कोर्ट में एक कन्वेंशन से खिताब किया था। उस कन्वेंशन में जो लॉयर्स का उनका ग्रुप था उसमें उन्होंने ये तमाम नुकात और मसौदा जो है उनके सामने पड़ा था। लिहाजा ये कहना कि कोई मसौदा नहीं है और कोई पॉइंट्स नहीं है, ये तो फिर कंट्राडिक्टरी है लॉ मिनिस्टर साहब के उस खिताब से जो उन्होंने किया था। उसमें 3-4 बातें जो हैं वो तो बिल्कुल ही नाकाबिले कबूल हैं किसी भी वकील को और किसी भी आई वुड से के शख्स को जो जमहूरियत से दिलचस्पी रखता है। जिस तरह सेपरेशन का जो प्रिंसिपल जिस तरह खत्म किया जा रहा है कि यानी आप पहले तो 199 में कह रहे हैं कि आप प्रैक्टिकली रिट पिटीशन खत्म कर रहे हैं, आप हाईकोर्ट के जजेस को कह रहे हैं कि मर्जी से हम सूबे के बाहर भेज देंगे, सोर्स रिपोर्ट के ऊपर उनको घर भेज देंगे, और सुप्रीम कोर्ट को आप खत्म कर रहे हैं। आप कह रहे हैं एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होगी और चीफ जस्टिस पाकिस्तान का ओहदा खत्म कर रहे हैं। देखिए ये चीजें तो बहुत कॉम्प्लेक्स हैं। और जिस तरह अभी गुमन साहब पहले खबर मिसाल दे रहे थे 18वीं आईनी तरमीम की, तकरीबन 1 साल से ज्यादा अरसा उसके ऊपर जो है वो गुफ्तगू हुई थी। और ये जो आप जुडिशरी की सारी आप समझें कि बदल रहे हैं निजाम और एक सेपरेशन का प्रिंसिपल ही खत्म कर रहे हैं, तो वो दिनों में तो नहीं हो सकती। और स्पेशली अगर आपकी बात ये तस्लीम कर ली जाए कि लॉ मिनिस्टर साहब ने जो बात की थी वो दुरुस्त नहीं थी और अभी तक मुसवदा ही नहीं है, और मुसवदा नहीं है और सारी पार्लियामेंट जो है वो महसूर है कि आप कहीं जा रही। अब आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि देखिए सारे एमएनए के नाम इस वक्त पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट के ऊपर है। कोई एमएनए इस वक्त जो है वो पाकिस्तान से बाहर ट्रैवल नहीं कर सकता। बेसिकली सब जो है वो महबूस है। तो साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है। आपको याद होगा कि जब ये कोशिश की गई थी 13-14 सितंबर की रात को, हमें याद है कि यहाँ पे बेचारे एमएनए, एमपीए, सॉरी सेनेटर्स जो थे, जब पार्लियामान के अंदर कुछ लोगों से बात हुई तो उनको बाथरूम जाने की भी इजाजत नहीं थी कि कहीं बाथरूम की खिड़की से कोई बंदा आगे पीछे ना हो जाए। इस अंदाज से उनकी बेचारों की मॉनिटरिंग की जा रही थी, नंबर गेम पूरी करने की कोशिश की जा रही थी। अच्छा, एनीवेज लियाकत नहीं है जी। अच्छा, इस हुकूमत के पास ना वो लियाकत नहीं है, लियाकत पीटीआई के पास। लियाकत नहीं, मसला लियाकत की कमी है, नियत का मामला, नियत का मामला, लियाकत की कमी है जी। अच्छा नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। असल में सारे का सारा चेंज कर लो ना, वो लियाकत चेंज कर लो। वो लियाकत ये हूँ असल जी साइड से जाना चाह रहे हैं तो पता चले साहब असी किसी लियाकत का ना ले आते हैं फिर साड़ी नाम तो सुनने के लिए बैठे हैं। अच्छा नाज़रीन, असल मामला शुरू हुआ था कि क्या मौजूदा चीफ जस्टिस साहब जो है वो अपनी एक्सटेंशन लेंगे। 3 साल की जो बात हुई थी कि चीफ जस्टिस के टेन्योर जो है उसको टेन्योर कर दिया जाए, उनकी जो पोजीशन है, तैनाती है। तो उसके बाद आपको पता है चहमगोइयाँ शुरू हो गई कि जी उम्र बढ़ा दी जाएगी, 65 से 68 कर दी जाएगी। फिर ये था कि नहीं, इसको जब भी चीफ जस्टिस को ये अपॉइंट होगा वो 3 साल के लिए होगा। ये सारे मामला थे। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो होगा वहां पे जो जज अपॉइंट होगा वो एक रिटायर्ड भी जज हो सकता है, उसकी उम्र इस तरह की हो सकती है। इसके ऊपर जो राना सनाउल्लाह साहब क्या फरमा रहे हैं काजी फाइज़ा साहब के हवाले से, और जस्टिस काजी फाइज़ा साहब इस हवाले से क्या माजी के अंदर फरमा चुके हुए हैं, वो भी तमाम जो हकाइक हैं आपके सामने रखेंगे आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, ये कोई 8 या 9 सितंबर की बात है, जो है कोई फंक्शन था, इवेंट था, वहाँ पे ऑफ द रिकॉर्ड बकौल चीफ जस्टिस साहब के उन्होंने बात की सहाफ़ियों से, और सहाफ़ियों ने अगले दिन वो स्टोरी छाप दी कि ये जो उनको एट्रीब्यूट ये किया गया कि उन्होंने कह दिया है आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन एनी काइंड ऑफ एक्सटेंशन, ये एज जो बढ़ाई जाएगी, इस तरह की जो सारे मामला है जो मेरे हवाले से अंडर डिस्कशन है। उसके बाद 10 सितंबर को एक जो है रजिस्ट्रार हैं सुप्रीम कोर्ट के, ये मोहम्मद मुश्ताक अहमद साहब, उन्होंने ये फिर क्लैरिफिकेशन दी। उस क्लैरिफिकेशन के अंदर ये कहते हैं कि ये एक तो ऑफ द रिकॉर्ड डिस्कशन थी, और काजी साहब ने इसके अंदर ये बताया था कि अगर तो मैं अपने स्पेसिफिक
اپنے حوالے سے کوئی امینڈمنٹ آئین کے اندر جو اگر مجھے صرف فائدہ دینے کے لیے کی جاتی ہے تو اس کو میں نہیں ایکسیپٹ کروں گا. ادروائز اگر اوور آل کیا جاتا ہے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. دس واز واٹ اٹ واز, اس کا جو کرکس آف دا میٹر. اس کے بعد رات کو محمد مالک کے پروگرام میں رانا ثناء اللہ صاحب تھے, ان سے پوچھا گیا خاص طور پر کیونکہ 25 اکتوبر ول بی دا لاسٹ ڈے جو ہے موجودہ چیف جسٹس صاحب کا, تو اس حوالے سے تو انہوں نے کیا جواب دیا, سنیے. آپ لوگ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سے ہٹ جاتے ہیں تو اس کے بعد تو آپ کا کوئی کانفلکٹ نہیں رہتا بڑا مولانا صاحب کے ساتھ. قاضی فیض عیسیٰ صاحب تو خود نہیں آنا چاہتے. انہوں نے ایکسٹینشن کو بھی جو ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ معذرت کی, اس کے بعد بھی جو ہے وہ تو بالکل اس چیز کے امیدوار ہی نہیں ہے. کل کو اگر ہم کہتے بھی ہیں تو وہ معذرت کر لیتے ہیں. تب انہوں نے یہ کہا تھا صرف چیف جسٹس کی ایج کی بات نہیں ہے, لیکن اگر تمام ججز کی ایج بڑھے گی تو پھر مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے. انہوں نے انکار نہیں کیا تھا. نہیں, انہوں نے یہ بھی نہیں کہا تھا کہ نا, انہوں نے پوچھا کہ جی آپ کو امینڈمنٹ کرنے جا رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جی ہاں ہم چیف جسٹس کے مدت کا تعین کرنے جا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ پھر میں اس کے لیے اویلیبل نہیں ہوں. دوسری بات تو ہوئی نہیں ابھی ان سے, نہ تو یہ منصور علی شاہ صاحب اسپیسیفک امینڈمنٹ کو ہونے جا رہی ہے کسی کو روکنے کے لیے, اور نہ ہی کسی کو رکھنے کے لیے قاضی فیض عیسیٰ صاحب اسپیسیفک. یہ کوئی اسپیسیفک امینڈمنٹ نہیں ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مکمل اتفاق رائے سے اب ہوگی, 25 کو ہو یا بعد بھی ہو. کیا فرمایا, سنیے. امینڈمنٹ کا تعلق ہے, امینڈمنٹ 25 سے پہلے بھی ہو سکتی ہے, بعد میں بھی ہو سکتی ہے. اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. پارلیمنٹ پہلے کرے وہ بھی ٹھیک ہے, اگر بعد میں کرے تب بھی ٹھیک. کنسنسس جو ہے اگر کل مکمل ہو جاتا ہے تو پرسوں اجلاس بلایا جا سکتا ہے. اگر 16 کے بعد ہوتا ہے تو 17 کو, 18 کو, 20 کو بلایا جا سکتا ہے. اگر اور 4 دن لگتے ہیں تو وہ 26 کو ہو سکتا ہے, 29 کو ہو سکتا ہے. فواد چودھری صاحب, اب کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ پہلے ایک تاثر یہ تھا ایک اکثریتی جو ہے رائے یہ پائی جاتی تھی کہ جسٹس قاضی فائز صاحب کو ایکسٹینشن دینے کی کوشش ہے, کانسٹیٹیوشن کورٹ بنے گا تو وہاں پہ بھی ان کو ایڈجسٹ کیا جائے گا. اب یہ خبر رانا صاحب دے رہے ہیں, لیکن ہم نے ماضی میں بھی دیکھا کہ ہر کوئی کہتا ہے میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا. جناب بایا صاحب ہمارے چودھری صاحب کے بڑے قریبی دوست رہے ہیں, ہمارے سے بھی ان کا تعلق واسطہ رہا ہے, تو وہ کہتے ہیں نہیں کوئی میں نہیں لوں گا. پھر جب ایکسٹینشن آتی ہے تو پھر وہ آپ کو پتا ہے ایکسٹینشن پھر جب اس طرح کی قانون آئین کے اندر کوئی تبدیلی ہو جائے تو پھر بحالت مجبوری لینی پڑتی ہے. چودھری صاحب, اچھا خبر اگر دیکھیے نا, اگر تو مسلم لیگ نون میں رانا ثناء اللہ یا خواجہ سعد رفیق یہ ایک پولیٹیکل ایلیمنٹ ہے. اگر نون لیگ ان کی باتیں سن رہی ہوتی تو آج جو ان کی سیاسی حیثیت ہے وہ یہ تو نہ ہوتی نا جو آج ہے. تو ٹھیک ہے, رانا صاحب کی تو یہ خواہش ہو سکتی ہے کہ فائز عیسیٰ صاحب بھی ایکسٹینشن نہ لیں اور باقی بھی نہ لیں اور ہم ایک جمہوری طور پہ آگے بڑھیں اور کنسنسس سے آگے بڑھیں. لیکن دیکھیں اس وقت باقی جو لوگ اس وقت چلا رہے ہیں حکومت, ان کی تو خواہش نہیں ہے. سو اس لیے یہ رانا صاحب کی بات جو ہے وہ ڈسائسو نہیں ہے. تو اس لیے اس میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ آج کا جو لیٹر ہے اسپیکر صاحب کا, اس سے یہ ایک ڈیسپریٹ اٹیمپٹ جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنے کی ہے وہ تو اس کا مطلب ہے ہوگی. یہ پہلے بھی کامیاب نہیں ہوئی. اب کل مولانا فضل الرحمان کے بارے میں جو آ رہا ہے کہ کل وہ اپنا کانسٹیٹیوشنل پیکج جو ہے وہ اپنا اناؤنس کر رہے ہیں, اور جو مولانا فضل الرحمان کا کانسٹیٹیوشنل پیکج ہے وہ کافی مختلف ہے اس ڈرافٹ سے جو انہیں دیا گیا تھا. اور وہ ظاہر ہے آپ نے ابھی کامران مرتضیٰ صاحب کا بھی ٹکڑا سنایا کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ کنسنسس سے چیزیں ہوں, لیکن وہ ایک سیریس جوڈیشل ریفارمز کرنا چاہتے ہیں جو اس وقت حکومت کا مطمع نظر نہیں ہے. حکومت تو ہر صورت میں جوڈیشری کو مطیع کر کے اپنے حصار میں رکھ کے ایک ایگزیکٹو کے ماتحت جوڈیشری بنانے کی خواہش لے کے کہ آئینی ترمیم کرنا چاہتی ہے, اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی ترمیم اس مقصد کو پورا نہیں کرے گی, جس کے نتیجے میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی مجھے نہیں لگتا کہ ترمیم آگے جو ہے وہ جا سکے گی. اور اس کے بعد دیکھیے اگر یہ منظور ہوئی اور اس طرح ہوئی, یہ پی سی یو میں جو لائے تھے مشرف صاحب افتخار چودھری صاحب کو ہٹانے کے لیے, اور اس ترمیم میں کوئی فرق نہیں ہوگا, لہٰذا ایک بڑی لائرز موومنٹ ہونی ہی ہونی ہے. کل آپ نے دیکھا. اچھا فواد چودھری صاحب, ہاں بالکل صحیح, وہ ایک لائر موومنٹ بھی آ گئی. کل جو ہے آپ کو پتا ہے کہ ہمارے تایاد قائد اور پی ایم ایل این کے جو پریزیڈنٹ ہے نواز شریف صاحب بھی موجود تھے پریزیڈنسی میں, زرداری صاحب بھی, بلاول صاحب بھی, محترم پرائم منسٹر صاحب بھی,
اور مولانا صاحب بھی وہاں پہ ہیں, اور کچھ لوگوں کے حلقوں سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ شاید ان کو راضی کر لیا گیا, لیکن ہمارے جو رپورٹر ہیں زاہد مشوانی صاحب, ان کے پاس ذرا مختلف خبر ہے. پہلے آپ کو آتے ہیں پھر آپ کے پاس آتا ہوں. زاہد مشوانی صاحب, آپ کو آواز آ رہی میری؟ جی جی, آپ کی آواز آ رہی ہے. اچھا, کچھ کیا خبر ہے, مولانا صاحب راضی ہو گئے ہیں, کچھ خبریں چل رہی ہیں, یا مولانا صاحب ابھی تک ناراض ہیں, یا وہ اپنے جو بھی ان کے پاس مسودہ ہے, مجوزہ مسودہ جو بھی ہے, اس کے اوپر ابھی وہ اس کو ایکسپلین کریں گے, یا کیا خبر کیا ہے؟ اس وقت مولانا فضل الرحمان کو حکومت منا نہیں سکی اور وہ کسی پوائنٹ پر نہیں آ رہے, بلکہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جو اس وقت آئینی ترامیم کے مسودہ حکومت کی طرف سے تیار کیا گیا ہے, اگر ان کی تفصیلات پہ غور کیا جائے تو وہ اس قابل نہیں ہے کہ ان کو مانا جائے. یہ مولانا فضل الرحمان کے اپنے الفاظ ہیں, جبکہ جو مختلف سیاسی جماعتیں, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, حکومت, اپنے اپنے مسودے کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان کو منانے کی کوششیں کرتے رہے, اور ان سے کہا گیا ہے کہ آپ اپنا مسودہ لائیں. پیپلز پارٹی سے کہا گیا, پی ٹی آئی سے کہا گیا, حکومت سے بھی کہا گیا, اور بعض چیزیں جن میں ان کو منانے کے لیے حکومت قریب پہنچی تھی, اور پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی بعض معاملات پہ جو ان ترامیم میں اگر نکات ہیں, اگر اتفاق ہو سکتا ہے, تو ان پر بھی انہوں نے ابھی کوئی بات نہیں کی, اور کہا گیا کہ آپ اپنا مسودہ لائیں, ہم بھی لاتے ہیں, پھر دیکھتے ہیں. لیکن ابھی تک نہ تو پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی مسودہ لا کے انہیں پیش کیا گیا, نہ جو ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, اور حکومت کی طرف سے بھی جو متنازع معاملات تھے وہی ڈسکس ہوتے رہے ہیں. تو فی الحال اس وقت یہ کہا جا سکتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان کو نہیں منایا جا سکا, اور کسی پوائنٹ پہ نہیں آ سکے. بالکل صحیح, بہت شکریہ زاہد مشوانی صاحب. فواز صاحب, آپ نے سن لی باتیں ایڈ کرنا چاہوں گا. اچھا حسن, کوئی میں اگر چوہی صاحب اجازت دے دیں تو میں کافی دیر سے کوئی بات کرنا چاہ رہا تھا. اچھا چوہی صاحب, فواز صاحب حسن کو بات کرنا چاہ رہے, پھر آپ اس کے ساتھ ہی جواب. اچھا, میں تو بیسکلی بات یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ایک تو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب نے, اگر تو ان کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے اندر, تو وہ اپوائنٹمنٹ ہے, وہ ایکسٹینشن نہیں ہے. تو کائنڈلی اس چیز کو آپ دیکھ لیں, اپوائنٹمنٹ اور ایکسٹینشن میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. لیکن دوسرا, اگر وہ ریٹائر بھی ہو جاتے ہیں, طے ہو جاتا ہے کہ وہاں پہ 65 ہی ایج رہے گی. اگر وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں اور ایج اگر اس میں ہوتی ہے, اگر پری ریکوزٹ فلفل کر رہے ہوئے, تب بھی ان کی انڈکشن تو ہو سکتی ہے, وہ تو ایشو نہیں ہے. وہ تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے جس کو ہم میڈیا نے مسئلہ بنایا ہوا ہے. اچھا, امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو ظاہر نے بات کیا نا, میں صرف اس میں ایک ایڈ آپ کو یہ خبر دے دوں آپ کو کہ جے یو آئی نے جو اپنا مسودہ ہے وہ تحریک انصاف کو بھجوا دیا ہے کامنٹس کے لیے, اور کل جب یہ اناؤنس کریں گے تو آئی ڈونٹ نو کہ کل تک ریویو پی ٹی آئی کا مکمل ہو چکا ہوگا یا نہیں ہو چکا ہوگا. لیکن مولانا بالکل چوہی صاحب, میں نے بھی دیکھا ہے, وہ کافی ریزنیبل ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک 5 ممبر بینچ جو ہے, جو سینئر ججز کا, وہ بن جائے گا ود ان سپریم کورٹ. تو سپریم کورٹ کی حیثیت جو موجود ہے اس کو ختم نہ کریں. اچھا حیدر نقوی صاحب, آپ کوئی کامنٹ, آپ ابھی تک اپنی سٹوری کے اوپر قائم ہیں کہ قاضی فائز صاحب جا رہے ہیں, جسٹس منصور علی شاہ صاحب نئے چیف جسٹس صاحب ہوں گے, اور کانسٹیٹیوشنل کورٹ آپ بنتا ہوا دیکھ رہے ہیں کہ نہیں, خبر کیا آپ کے پاس؟ دیکھیں, بالکل بنے گی کانسٹیٹیوشن کورٹ, لیکن ابھی کم از کم 6 مہینے لگیں گے. یہ میں اپنی ریڈنگ بٹوین دا لائنز بتا رہا ہوں, کوئی خبر نہیں. بڑی خبر ہے ویسے, اگر اچھا ریڈنگ ہے آپ. اوکے, 23 مارچ تک سے پہلے یہ کانسٹیٹیوشن کورٹ جو ہے مجھے نہیں لگتا کہ بن پائے گی. اس پہ ابھی بڑی ڈبیٹ ہونی ہے. دیکھیں, مسودہ نہیں ہے یہ تجاویز ہیں جو لا منسٹر نے بھی پیش کی. مجوزہ مسودہ ہوتا ہے متفقہ, ٹھیک ہے, مسودہ تو وہ ہوتا ہے جو متفقہ ہو. ایک بات. اور دوسری بات میں ایک چھوٹی سی بڑی معذرت کے ساتھ کرنا چاہوں گا, یہ آئینی ترمیم کی جب سے بحث شروع ہوئی ہے, ایک بحث جو چل رہی تھی بڑے زور و شور سے, وہ دب گئی, اور وہ بحث تھی فارم 45 اور 47 کی. جی, اصل میں بات وہیں پہ جانی ہے. چودھری غلام حسین صاحب سوال کر لیں, کامنٹ بھی کر لیں. چودھری غلام حسین صاحب. فواد چودھری صاحب, یہ آپ نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی ویدر ہم ان کی لیڈرشپ جو ہے آؤٹ سائڈ جیل, ان کی کارکردگی, ان کی لائلٹی, ان کی انڈرسٹینڈنگ پر جتنے مرضی اعتراضات کریں, لیکن پارٹی نے تو بڑا زبردست اپنا کیس بھی اور فیس بھی اور بڑی زبردست سیکریفائسز کی ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ خون خرابے سے شارٹ آف بلڈ شیڈ ملک میں معاملات حل ہو جائیں گے یا نہیں؟ میں چوہدری صاحب اس کو ایڈ آن کر دوں. یہ گنڈا پور صاحب ابھی انہوں نے ایک تقریر کی ہے کافی کمپریہنسو کے پی اسمبلی کے اندر. اوور آل اگر آپ اسیسمنٹ کریں بینگ اے پولیٹیکل ورکر, گنڈا پور صاحب کا آنا یہاں پہ, پہلے پھر علیحدہ ہونا, پھر واپس چلے جانا, اس کو ذرا سم اپ کیجیے گا. ڈو یو تھنک یہ ایک اچھی موو تھی, کامیاب موو تھی, یا آپ کنسیڈر کرتے ہیں کہ یہ ایک امبیرسنگ ایک سچویشن بنی ہے ان کے لیے؟ چوہدری صاحب. دیکھیے, خاور پرابلم جو ہے نا اس وقت وہ یہ ہے, جو چوہدری صاحب نے جو بات کی ہے نا خون خرابے کی, احتجاج کی, مسئلہ یہ ہے کہ
ہمارے ہاں حکومت یہ کر رہی ہے کہ وہ کوئی تمام جو راستے ہیں وہ بند کر رہی ہے. آپ عدالتوں کو مطیع کر لیں, الیکشن کمیشن کو آپ نے سبسیڈری بنا دیا ہے نون لیگ کا, پارلیمنٹ میں جو اسپیکر کا عہدہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے, سینٹ میں چیئرمین کا عہدہ ختم ہو گیا ہے, نیچے بھی یہ کورٹس جو ہیں آج جس طرح سے ریمانڈ ہوا عمران خان صاحب کی بہنوں کا, آپ اندازہ لگا لینا کہ اس طرح سے جب آپ تمام راستے بند کر دیں گے تو صرف احتجاج بچے گا. اب احتجاج میں پرابلم یہ آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے اور پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھی, پرابلم اس وقت یہ ہے کہ یہ جو دیکھیں نا 3 جماعتیں ہیں جو بہرحال فیڈریشن کی بات کرتی ہیں, فوج فیڈریشن کا ادارہ ہے. اب جب یہ آپس میں اتنا زیادہ لڑے ہیں کہ خون خرابے پہ بات چلی جائے تو پھر پاکستان کمزور ہوتا ہے, اور اس میں دیکھیں پھر یا تو ریلیجس ایکسٹریمسٹ جیتیں گے یا الٹرا نیشنلسٹ جیتیں گے. پھر نہ نون لیگ کے ہاتھ کچھ آئے گا, نہ پیپلز پارٹی کے ہاتھ کچھ آئے گا, نہ پی ٹی آئی کے ہاتھ کچھ آئے گا, اور نہ ہی پاکستان کے ہاتھ کچھ آئے گا. سو آئیڈیل تو یہی ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ خون خرابے سے پہلے طے ہونی چاہیے. لیکن اگر آپ تمام راستے بند کر دیں گے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر تو آپ کو دعوت دے رہے ہیں نا. تو احتجاج کی ناکامی تو قبول کریں چوہی صاحب, لیڈر کو نکلا نہیں. اچھا یہ تو انقلاب کہہ رہے تھے, ایسا ہوتا ہے انقلاب؟ لیڈر تو حسن ہے ہی نہیں نا. آپ بنگلہ دیش کی بات کر رہے تھے. کریں گے, آپ اپریشیٹ کریں گے. ایک تو پاکستان کے اندر پولیٹیکل پارٹیز ایز سچ اس طرح کی تو ایگزسٹ بھی نہیں کرتی ہیں. یہاں تو شخصیات ہے اور عوام کی نبض پہ عمران خان کا ہاتھ ہے. آپ پنڈی کا پروٹیسٹ دیکھیں, آپ اسلام آباد کا پروٹیسٹ دیکھیں, لوگ نکلے ہیں. اور یہ لیڈر تو سچی بات یہ ہے کہ ان کو آپ سب کو بدل دیں گے. کل عمران خان کہیں گے یہ سارے فارغ ہیں تو سارے فارغ ہیں. لیڈر تو وہ ہوگا نا کہ جس کی اپنی بھی کوئی حیثیت ہوگی یا وہ کوئی کارڈر میں امپورٹنٹ ہے یا کچھ ہے. اب آپ یہ جو سارے نام لیں نا آپ ان کے, تو مطلب ان کا کیا ہے؟ یہ تو سارے لوگ تو عمر ایوب صاحب جی آپ دیکھ لیں. اچھا نقوی صاحب نے جو بات کی فواد چودھری صاحب, فارم 45 اور 47 والا معاملہ وہ آپ کہاں پہ سیٹل ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ اور نقوی صاحب کو بات بھی کرنا چاہ رہے ہیں. نقوی صاحب بات کر لیں, پھر فارم 45 47 کا کامنٹ کر لیں. میں وہ جو بات کر رہے تھے کہ راستے بند کر دیتے ہیں اور عدالتوں میں اور ضمانتیں, یہ ساری چیزیں دیکھیں سائنس کی ایک بڑی ٹرمنالوجی ہے جس پہ پوری دنیا قائم ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے. رد عمل پہلے وجود نہیں لیتا, نیوٹن سیکنڈ لا. تو یہ بیسکلی جو کچھ ہو رہا ہے, جو ریاست کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں, ریاست کو ڈرایا جا رہا ہے, ریاست کو مسلسل للکارا جا رہا ہے, اس کا رد عمل ہے. اور آپ کی حکومت, جب آپ حکومت میں تھے, میں نے کچھ کہنا ہے. اب یہ حکومت میں تو یہی ہو رہا ہے. نہیں, ریاست کون ہے؟ ریاست تو عوام ہوتے ہیں. ایک عوام ہے اور ان کی ٹیریٹری ہے, یہ ڈیفینیشن ہے ریاست کی. اگر آپ اسٹیبلشمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ ان کا ریئیکشن ہے, ٹاک شوز میں تو یہ باتیں اچھی لگتی ہیں, ٹاک شوز میں تو یہ باتیں کرنا اچھی لگتی ہیں, لیکن جب آپ حکومت تھے تو آپ تو نئی ٹرمینالوجی دے رہی ہے نا دنیا میں. پی ایل پی کے ساتھ لاہور میں کیا ہوا؟ وہ نقوی صاحب جو ریاست عوامی تھی, دیکھیں نقوی صاحب دیکھیں جو آرٹیکل 7 جو ہے نا, جو ریاست کی ڈیفینیشن کرتا ہے, وہ یہی کہتا ہے کہ پارلیمان کے منتخب نمائندے, لوکل گورنمنٹس, دیٹ از دا اسٹیٹ. سو عوام سے ہی اسٹیٹ بنتا. صاحب آپ نے علی مین گنڈا پور کی جو بات ہے اس کو آپ نے مانا ہے, ان کی سٹوری کو آپ یقین کرتے ہیں ان کی سٹوری پر جو بیان کی انہوں نے فواد چودھری صاحب؟ بات یہ ہے حسن, یہ ہم لوگ سارے جو نیریٹو میں یا بات کرتے ہیں نا میڈیا میں, ہم آگے یہ بات کر رہے تھے کہ اصل میں دیکھیں اگر آپ سچ نہیں بول سکتے نا تو آئیڈیل یہ ہوتا ہے کہ جھوٹ نہ بولیں, کیونکہ اس کے نتیجے میں بڑا زیادہ آپ کی ہر چیز جو ہے, یہ سارے ہم لوگ ہزاروں منٹ بولتے ہیں اور 30 سیکنڈ غلط بولیں گے تو وہ ہر جگہ چلے گا, جو ہزاروں منٹ صحیح بولے ہیں وہ بھی نہیں چلے گا. سو اٹس امپورٹنٹ کہ جو لوگ بھی میڈیا کو اوپر آنا چاہتے ہیں یا بات کرتے ہیں یا ان پوزیشنز پہ ہوتے ہیں, دے شوڈ نو کہ آپ نے کس طرح سے نیریٹیوز بناتے ہیں اور کیا کرتے ہیں. آئی تھنک علی امین اگر اسپیچ نہ کرتے, اور آج والی تو بالکل ہی نہیں کرنی چاہیے تھی, بالکل صحیح کرنی چاہیے. چودھری غلام حسین صاحب کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں, وہ چودھری غلام حسین صاحب پلیز گو اہیڈ. نہیں فواد چودھری صاحب مجھے یہ بتائیں, انہوں نے فوج کو اور عوام کو لڑانے کی سازش کرنے کی کوشش کی ہے اسلام آباد میں کسی کا نام نہیں لے رہا, تو ان کو منہ کی کھانی پڑی. جب فوج نزدیک آئی تو وہی عوام جو نعرے لگا رہے تھے انہوں نے پاک فوج زندہ باد, اور فوجیوں نے اپنے سولینز کے انہوں نے گلے ملنا شروع کر دیا اور انہوں نے فوج وڈرا کر لی. ان کو یعنی اسی سے سمجھ جانا چاہیے کہ یہ تم سازشیں کر رہے ہو ریاست کے خلاف, پاکستان کے لوگ اور فوج ایک ہے, اور یہ تم لڑائی کی جتنی کوششیں کر رہے ہو یہ ملک دشمنی ہے.
चलें चौधरी साहब, इस पे कमेंट कीजिएगा आफ्टर द ब्रेक। बड़ा अहम सवाल साहब ने पूछा है। नाज़रीन, ब्रेक के बाद चौधरी साहब से इस सवाल का जवाब लेंगे। और आज पाकिस्तान के अंदर हमारी जो स्टॉक एक्सचेंज है रिकॉर्ड बनाया, 85,000 पे पहुंच गई है। मैशत के ऊपर जो मस्बत असरात पड़ रहे हैं या पड़ने जा रहे हैं, आज औरंगजेब साहब फाइनेंस मिनिस्टर ने भी इसके ऊपर जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। तफसील से बात करेंगे आफ्टर द ब्रेक। वेलकम बैक। अच्छा वाजपेयी साहब, ये जो चौधरी गुलाम साहब ने सवाल किया ना, देखिए बदकिस्मती हमारे मुल्क की ये है कि जो भी अपोजिशन में होता है एक पॉलिटिकल पार्टी, वो नेशनल सिक्योरिटी जो है ना वो थ्रेट बन जाता है। बेनजीर भुट्टो साहिबा से लेके नवाज शरीफ साहब भी बन गए सिक्योरिटी थ्रेट, और उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता ये जो रविश है ये कब खत्म होगी पाकिस्तान की सियासत से? ये रविश अब खत्म हो जाएगी, क्योंकि देखिए ना पाकिस्तान में सियासत में अंदर परवेज मुशर्रफ साहब के दौर में एक बहुत बड़ी सोशल चेंज आई, जिसमें आपने देखा कि ब्लू कॉलर जॉब्स क्रिएट हुई और एक बहुत बड़ी यूथ जो है वो इंडक्ट हुई। इमरान खान ने जो परवेज मुशर्रफ साहब के अंदर सोशल चेंज थी उसको पॉलिटिकल कैप दे दिया। पहली बार मतलब देखिए हम लोग जो इलेक्शन लड़ रहे हैं साल से लड़ रहे हैं, सोचा भी नहीं था किसी ने कि औरतों से ज्यादा वोट मांगने पड़ेंगे, जो बच्चे बाहर क्रिकेट खेल रहे हैं वो अपना फैसला खुद करेंगे। अब ये जो तब्दीली आई है कि किनशिप से वोट इंडिविजुअल की तरफ चला गया है। इमरान खान हैज ट्रांसफॉर्म पीटीआई फ्रॉम ए पार्लियामेंट्री पार्टी टू अ प्रेसिडेंशियल फॉर्म, जिसको वो टिकट दिया उन्होंने वो जीता है। तो ये ट्रेंड अभी कंटिन्यू करेगा और पाकिस्तान ने जाना ही जाना है। ये जिन जो बोतल से बाहर निकल गया है एक अवामी ताकत का, उसको बोतल में वापस बंद नहीं किया जा सकता। 2 साल हो गए, पूरी एफर्ट लगा ली है, 6-8 महीने और लगा लें। तो यही तो वो अवामी शऊर है जिसने पाकिस्तान के अंदर एक इतनी बड़ी तब्दीली लेके आया। और इसका ऑब्वियसली सेहरा मैंने पहले कहा कि शुरू तो मुशर्रफ साहब के दौर में हुआ था, एंड इसको इमरान खान ने किया है। फैज़याब भी हुए जी, फैज़याबी दौर की वजह से भी बहुत कुछ बदला है। चौधरी साहब इंतना करो, वो इमरान खान साहब भी खुलकर फैज़याब होते रहे, फैज़याब करते रहे, लोग भी शामिल होते रहे। तो जो हकीकत है माननी चाहिए। अगर बोले बहुत शुक्रिया साहब। जी काम कर 2018 की जो हसन आप बात कर रहे हैं ना, उस वक्त तक यही तो जो ट्रेंड्स थे ना वो कंटिन्यू कर रहे थे, लेकिन एक बड़ा छोटा चंद था। आप तो उस वक्त भी बड़े सीरियस कवर कर रहे थे। वो सिर्फ साउथ पंजाब का एक मरूम आमिर लियाकत कहते थे हम आए नहीं हम लाई गए। अब तो साउथ पंजाब में भी वो ट्रेंड। चलें फाचो साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शब्द देने के लिए। नाजरीन, आज जो है स्टॉक एक्सचेंज 85,000 जो है पॉइंट्स को टच किया। शाम को औरंगजेब साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के अंदर मजीद जो है मुआशी एतबार से मस्बत खबरें मिलेंगी, खुशखबरियां मिलेंगी। तो हाउ डू यू सी दिस डेवलपमेंट? पहले मैं नकवी साहब के पास आता हूँ। नकवी साहब चूंकि मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, वो ज्यादा अच्छे अंदाज से हमें बता पाएंगे कि पाकिस्तान के अंदर ये जो मईशत के हवाले से खासतौर पर स्टॉक एक्सचेंज, वैसे कोई बिजनेस करते हो स्टॉक एक्सचेंज का भी तुसी नकवी साहब, या बस बारी घूमते फिरते रहते? नकवी साहब आप सारे राज मुझे एक एक करके पूछ रहे हैं इस शो के दौरान। मैंने देखा है पहले भी, क्या करें, यही काम है, ये काम मेरा यही। हाँ जी। और आपने कहा ना मैं पाकिस्तान से बाहर बैठा हूं, तो मैं यहाँ से बैठकर एक बात करना चाहता हूँ जो देख रहा हूँ। ठीक है, पाकिस्तान की कामयाबी इसी में है कि पाकिस्तान में कारोबारी जिंदगी चलता रहे, और इन तमाम सियासी जमातों को बशमूल पीटीआई को अब सोचना होगा कि अब पाकिस्तान को कामयाबी की तरफ डालना है, पीछे की तरफ नहीं रखेंगे। थोड़ी सेल परचेज भी, ये स्टॉक मार्केट तो एक अलग मार्केट है। नफसियाती हद अबूर कर गई 85,000 पॉइंट्स की, मतलब एक चीज है, साइकोलॉजिकल बैरियर था, क्रॉस हुआ, अच्छी बात है। लेकिन जो मेन मार्केट है, जो कि ओपन मार्केट जो आप देते हैं, जहां से आपने रियल में कुछ कमोडिटीज ले रहे हैं, बेच रहे हैं, थोड़ा बहुत काम स्टार्ट हुआ है। कारोबार हल्का, रियल एस्टेट सिर्फ कारोबार नहीं है जी, रियल एस्टेट बहुत बड़ा कारोबार है, उसके साथ बहुत ज्यादा इंडस्ट्री भी शुरू हुआ है। सपोजिटली अगर रियल एस्टेट से आप बात करें, मुतलका बात, तो जो पहले चीजें यानी रेंटल जो है इनकम लोगों ने ऑफिसेज खाली करने शुरू कर दिए थे, अब दोबारा वो ऑफिसेज में किराएदार आ रहे हैं, इस तरह की चीजें चल रही हैं, शॉप खुल रही हैं, इस तरह की मतलब एक एक्टिविटी स्टार्ट हुई है। इवन के कुछ मेरे जानने वाले हैं, वो स्टील के होलसेलर हैं, मेरी उनसे बात हो रही थी तो वो भी कह रहे थे कि जी अब कुछ बेहतर हुआ है, कंस्ट्रक्शन वाली साइड पर भी काम शुरू हो गया। अल्लाह करे कि ये काम चले, रियल एस्टेट भी चले, रियल एस्टेट में भी काम चलना चाहिए। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਚ ਕਮੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਾਂ ਇਹ ਕੋਈ ਸਿੰਗਲ ਡਿਜਿਟ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਆ ਗਈ ਹੈ, ਉਹ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਹਿੰਗਾਈ, ਉਸ ਦਾ ਅਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਤੁਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਵਿੱਚ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹਾਲੇ ਵੀ ਬਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿੰਗੇ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੇ ਮਤਲਬ ਔਖਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੈ। ਚੋਈ ਸਾਹਿਬ नहीं, सानू कोई नहीं अजे मिले जिन्हें कहा जी महंगाई कमी हो गई।
یہ کوئی سرکاری انہوں نے جگلری شروع کی ہے. اچھا لاہور نہیں اثر آیا لے روز عامی بازاروں میں ہی پھرتے ہیں نا, لوگوں کے ساتھ ہی ہوتے ہیں اور گھر سے بھی چیزیں منگواتے ہیں, جاتے نہیں ہیں روز بازار میں, سارا کچھ پتہ ہے. نہیں ایس آئی ایف سی کی وجہ سے بھی دیکھیں مزید آپ کی کوئی انویسٹمنٹ آنے والی ہے اور اس وجہ سے کانفیڈنس آ رہا ہے بزنس کمیونٹی کا بھی, ایگریکلچر کے اندر بھی, منرلز کی والی سائڈ پر, آئی ٹی کے اندر. ابھی تک کتنی آ چکی ہے ویسے؟ آئی ٹی کے اندر آ چکی ہے, آئی ٹی کے اندر آئی ہے, کافی آئی ہے. آنے والے دنوں کے اندر ناظرین یہ شنگھائی تعاون تنظیم کا جو اجلاس ہو رہا ہے, سعودیز ڈیلیگیشن آ رہے ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر آئے جو ملیشین وہ بھی آئے, اور چوئی صاحب اور ہماری ٹیم خاص طور پر ذیشان صاحب کنٹینیوسلی میرے کان میں وہ کہہ رہے ہیں میرے بل دیے کس طرح کروا دو, میرے بل دیے کس طرح کروا دو. ظاہر ہے مہنگائی ہے, بجلی کے بل جو ہیں, گیس کے بل اب سردی شروع ہو جائے گی, وہ اب گیس اگر پہلے تو آتی نہیں تھی, پتہ نہیں اب اس دفعہ کیا حالات بنتے ہیں. جو بائنگ پاور ہے وہ کافی زیادہ افیکٹ ہوئی ہے, لیکن ظاہر ہے یہ مثبت کچھ اشاریے ہیں. اب سنگل ڈیجٹ کے اندر اگر انفلیشن ہے, مہنگائی ہے, تو براہ راست اس کا اثر پڑتا ہے. بالکل میں بالکل حسن کی بات سے متفق ہوں کہ تھوڑا سا جو ہے, تھوڑا سا وہ کی کہنا چاہیے صاحب, تھوڑا جا سا نکلے ہے, مطلب یس دیر از لاٹ ٹو بی ڈن, ابھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے. اب وہ جو ماضی کے اندر جو آپ کی حکومت کے جو اس زمانے میں آپ کو پتہ وارن نہیں آ رہے, وہ ابھی اب تھوڑا سا وقت لگے گا, لیکن وی ول ویٹ فار دیٹ. اب ناظرین یہ سارے حالات و واقعات ہیں. پاکستان کے اندر جو سیاسی میدان ہے وہ دن بدن گرم ہوتا جا رہا ہے, اور یہ ساری سیاست جو ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم کے ارد گرد گھوم رہی ہے. رات کو کیا ہوگا, کل الیکشن کمیشن کا ایک بڑا اجلاس ہونے جا رہا ہے. کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے اسپیکر نیشنل اسمبلی کا جو خط ہے اس کا جواب مثبت میں دیں گے یا منفی میں؟ لیکن جو ایک اہم بات فواد چودھری صاحب کر کے گئے ہیں وہ یہ ہے کہ ایک فیصلہ لے کے ان پرنسپل ان رائٹنگ جو ہے ایک اپلیکیشن یا جو بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے سپریم کورٹ کے اندر الیکشن کمیشن جا چکا ہوا ہے. بڑا مشکل ہوگا لیکن آئینی ادارہ ہے. حسن ایوب کہہ رہا ہے کہ بالکل یو ٹرن وہ نہیں سن لا سکتے, اور بھی کوئی لا سکتے. آج کے لیے اتنی, کل انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.